हज अलविदा का मुकम्मल पैगाम, तफसीली बयान। बसम अल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। आज हम जिक्र करेंगे उस खुतबे का जो इंसानियत की सबसे अजीम हिदायत है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा जो आपने ज़ुल्हिज्जा 10 हिजरी को अरफात के मैदान में दिया। ये वो वक्त था जब आपने दिन इस्लाम की तालीमात को मुकम्मल कर दिया था और इंसानियत को एक ऐसा ज़ाबिता हयात दे दिया था जिस पर अमल करके दुनिया व आखिरत दोनों में कामयाबी हासिल की जा सकती है। एक इंसानियत का बुनियादी पैगाम, इंसानी बराबरी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लोगो, तुम्हारा रब एक है, तुम्हारा बाप आदम अलैहिस्सलाम एक है। किसी अरबी को उजमी पर और किसी उजमी को अरबी पर, किसी गोरे को काले पर और किसी काले को गोरे पर कोई फजीलत नहीं मगर तक़वा के सबब। ये पैगाम था इंसानी बराबरी का। आज के दौर में जब दुनिया रंग, नस्ल और ज़बान की बुनियाद पर तकसीम है तो इस खुतबे की ये बात इंसानियत के लिए रहनुमाई का रोशन मीनार है। दो खून बहा और इंतकाम का खातिमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाहलियत के तमाम खून सब के सब मेरे कदमों के नीचे हैं। इसका मतलब था कि इस्लाम में इंतकाम और नस्ल दर नस्ल दुश्मनियों का कोई तसव्वुर नहीं। इस्लाम ने मुआफ़ करने, सुलह करने और इंसाफ का हुक्म दिया। 3 औरतों के हुकूक। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों के हुकूक की अहमियत बयान करते हुए फरमाया, ए लोगो, औरतों के बारे में अल्लाह से डरो, तुमने इन्हें अल्लाह की अमानत के साथ हासिल किया है। ये पैगाम था इज़्ज़त, एहतिराम और मोहब्बत का। इस्लाम ने औरत को वो मकाम दिया जो उससे पहले किसी मुआशरे ने नहीं दिया था। 4 सूद की हुर्मत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाहलियत का तमाम सूद ख़त्म कर दिया गया। सूद जो जुल्म और इस्तेहसाल का ज़रिया था, इस्लाम ने उसको ख़त्म कर दिया। ये पैगाम था मुआशी इंसाफ का। 5 अमानत और हुकूक़ अल-इबाद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगो, अपने रब की इबादत करो, 5 वक्त की नमाज कायम करो, रमज़ान के रोज़े रखो, ज़कात अदा करो और अपने हुक्काम की इताअत करो तो तुम जन्नत में दाखिल हो जाओगे। ये दीन की बुनियादें हैं। और साथ ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके पास किसी की अमानत हो वो उसे लुटा दे। इस्लाम में अमानतदारी और दूसरों के हुकूक की अदायगी को बहुत अहमियत दी गई है। 6 शैतान से होशियार रहो। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शैतान तुमसे मायूस हो चुका है कि वो अरब के इस खित्ते में कभी इबादत का हिस्सा बने, मगर वो तुम्हारे दूसरे छोटे कामों में तुम्हें बहकाने से बाज नहीं आएगा, तो उससे बचो। ये हिदायत है कि हमें अपने ईमान और अमल की हिफाजत करनी है। साथ कुरान और सुन्नत पर अमल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हारे दरमियान 2 चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, जब तक तुम इन्हें थामे रहोगे कभी गुमराह नहीं होगे, अल्लाह की किताब और मेरी सुन्नत। ये इस्लाम के असल माख़ज़ हैं, जो आज भी हमारे लिए रहनुमाई का ज़रिया हैं। 8 उम्मत वाहिदा का तसव्वुर। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत वाहिदा का तसव्वुर देते हुए फरमाया, तमाम मुसलमान भाई भाई हैं। इस्लाम ने कौम, नस्ल और ज़बान से बालातर होकर उम्मत को एक जिस्म की मानिंद करार दिया। 9 हक़ूक़ इंसानियत और खून का एहतिराम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा खून, तुम्हारा माल और तुम्हारी इज़्ज़त तुम पर उसी तरह हराम है जिस तरह आज का दिन, ये महीना और ये शहर हुर्मत वाला है। ये था इंसानी जान और माल की हुर्मत का ऐलान जो आज भी इंसानियत के लिए मंशूर है। गवाह रहना ए अल्लाह। आखिर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया मैंने तुम तक अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया? और जब मजमा ने जवाब दिया, हाँ आपने पहुंचा दिया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह, तू गवाह रहना। ये था इंसानियत का मंशूर। ये खुतबा सिर्फ उस ज़माने के लिए नहीं बल्कि क़ियामत तक आने वाले हर इंसान के लिए रहनुमाई है। इसमें इंसानियत का एहतिराम, अदल व इंसाफ, भाईचारा, औरत के हुकूक, सूद की हुर्मत, अमानतदारी और दीन पर अमल की तालीमात मौजूद हैं। इख्तितामिया। आज हमें ज़रूरत है कि हम इस खुतबा को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं, क्योंकि इसमें है दुनिया की कामयाबी और आखिरत की फलाह। ये पैगाम है मोहब्बत, अमन, खुद और इंसानियत का जो हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता किया। आखिरी खुतबा इंसानियत के लिए एक मुकम्मल ज़ाबिता हयात, एक ज़िंदगी की हुर्मत, जान, माल और इज़्ज़त की हिफाजत। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार इस बात पर जोर दिया कि तुम्हारी जान, तुम्हारा माल और तुम्हारी इज़्ज़त तुम पर हराम हैं जैसे ये दिन और महीना हराम है। ये ऐलान था कि किसी इंसान का खून बहाना, इसका माल छीनना, उसकी इज़्ज़त को पामाल करना, ये सब कबीरा गुनाह हैं।
آج کے معاشرے میں قتل و غارت گری، جھوٹے مقدمے، بدعنوانی، رشوت اور جھوٹے الزامات کا جو سلسلہ ہے وہ سب اسی تعلیم کے خلاف ہے۔ ایک دو بھائی چارہ اور اتحاد۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان کا بھائی ہے، نہ اس پر ظلم کرے، نہ اس کی بے عزتی کرے اور نہ اس کا مال کھائے۔ یہ وہ تعلیم ہے جو آج کے فرقہ وارانہ فساد، نسلی تعصب اور قوم پرستی کے زہر کا علاج ہے۔ امت کے انتشار کی سب سے بڑی وجہ ایک دوسرے کے حقوق کی پامالی اور نفرت کا فروغ ہے۔ ایک تین حق کی بات کھلے دل سے سنو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو یہاں موجود ہیں وہ ان لوگوں تک یہ بات پہنچا دیں جو یہاں موجود نہیں۔ ہو سکتا ہے کوئی غیر موجود تم سے زیادہ سمجھنے والا ہو۔ یہ دعوت ہے علم کے پھیلاؤ کی۔ آج ہمیں چاہیے کہ اس پیغام کو آگے پہنچائیں، اپنے گھروں، معاشروں اور پوری دنیا تک۔ ایک چار شیطان کی چالوں سے بچاؤ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ شیطان اب تمہاری عبادات میں تو دخل نہیں دے سکے گا، لیکن تمہارے دوسرے کاموں میں تمہیں بہکانے کی کوشش کرے گا۔ آج ہمیں دیکھنا ہے کہ شیطان ہمیں کہاں کہاں بہکا رہا ہے، جھوٹ، فریب، حسد، بغض، غیبت اور دنیا کی محبت میں۔ ایک پانچ عبادات اور ایمان کی بنیادیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو بھی دہرا دیا کہ نماز پڑھو، زکوٰۃ دو، رمضان کے روزے رکھو، اپنے رب کی اطاعت کرو۔ یہ ہے کامیابی کا راستہ، عبادت، تقویٰ اور قربت الہی۔ ایک چھ اللہ کی کتاب اور سنت، نجات کا ذریعہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی کتاب اور میری سنت، جب تک انہیں تھامے رہو گے گمراہ نہیں ہوگے۔ آج کے دور میں بہت سے لوگ دین سے دور ہو چکے ہیں اور اس کا سبب قرآن اور سنت سے غفلت ہے۔ ایک ساتھ سود، معیشت کا قاتل۔ سود کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمام سود ختم کر دیا گیا، سب سے پہلے میں اپنے خاندان کے سود کو ختم کرتا ہوں۔ سود ظلم ہے، چاہے وہ بینکوں کے ذریعے ہو یا سوسائٹی کے نظام کے ذریعے۔ اسلامی معیشت کا پیغام انصاف اور مساوات پر ہے، نہ کہ سود اور استحصال پر۔ ایک آٹھ عورتوں کے مقام کا اعلان۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا اور فرمایا، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ آج عورت کے حقوق کے نام پر جو بے راہ روی ہے وہ اسلام کا تصور نہیں، بلکہ اسلام نے عورت کو عزت، تحفظ اور عزت نفس دیا۔ ایک نو باہمی محبت اور مساوات۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام یہ تھا کہ کوئی عربی کو عجمی پر فوقیت نہیں اور نہ ہی کسی عجمی کو عربی پر۔ آج رنگ، نسل، قوم اور زبان کے نام پر جو فساد ہے، اسلام اس کی سختی سے نفی کرتا ہے۔ دو سفر اسلام، مکمل ضابطہ حیات۔ خطبہ حجۃ الوداع نے انسان کو دنیا اور آخرت کے ہر معاملے میں رہنمائی دی۔ عبادات کا حکم، معاملات میں عدل کا حکم، معاشرت میں حسن سلوک کا حکم، معیشت میں سود سے اجتناب کا حکم، سیاست میں انصاف کا حکم، انسانیت میں بھائی چارہ کا پیغام۔ ایک دین مکمل ہو گیا۔ اور پھر اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے قرآن کی یہ عظیم آیت نازل فرمائی، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دی اور تمہارے لیے اسلام کو بطور دین پسند کیا۔ سورہ المائدہ 3۔ یہ اعلان تھا دین کے مکمل ہونے کا۔ اب کوئی نئی شریعت نہیں آئے گی، اب یہی اسلام ہی نجات کا واحد راستہ ہے۔ آخری الفاظ، سبق اور دعوت۔ یہ خطبہ محض الفاظ نہیں بلکہ ایک پیغام ہے، زندگی کے ہر شعبے کے لیے ہدایت، انصاف کا نظام، امن اور محبت کا پیغام، انسانیت کے لیے نجات کی راہ۔ آج ہمیں اپنی زندگیوں کو اس خطبے کے مطابق ڈھالنے کی ضرورت ہے۔ یہ خطبہ آج بھی زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گا۔ علامت تعجب۔